आइए प्यारे बच्चों, आज हम आपकी दरसी किताब जान पहचान के सबक नंबर 9 का मुताला करने जा रहे हैं, जिसमें हुरूफ पर हरकत के साथ एक छोटा सा निशान जिसे हम जज़म कहते हैं उसके बारे में मालूमात हासिल करेंगे। आइए आगाज़ करते हैं। जज़म के मुताल्लिक़ आपको मैं बताऊं, जज़म एक निशान होता है जैसा आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहा होगा। ये देखिए, ये जज़म कहलाता है। जज़म जो होती है हुरूफ पर एक दूसरे को जोड़ने और मिलाने का काम करती है। यह हर्फ जो होता है उसके ऊपर जब ये साथ में लगती है तो उससे पहले वाले हर्फ पर हरकत यानी ज़बर ज़ेर पेश होता है और उसकी आवाज़ उसके साथ मिल जाती है जो आगे आने वाला हर्फ होता है। आइए देखिए, हम इसके बारे में जानते हैं कि कैसे जज़म हमारे साथ काम करती है, हमें कैसे समझाती है, हम कैसे लफ्ज़ को मिलता है, उसका मकसद क्या होता है। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला हर्फ हमारे सामने आ रहा है अलीफ। अलीफ पर ज़बर नज़र आ रहा होगा आपको, ये देखिएगा, ये ज़बर। उसके बाद बे है, तो अब जो होगा अलीफ के साथ जज़म जिस पे बे पे नज़र आ रहा है तो वो अलीफ के साथ मिल जाएगी, अब हो जाएगा। और उसके आगे वाला हर्फ जो है साकिन, साकिन यानी ठहर जाता है। और जज़म का मकसद भी है कि साकिन हो जाता है, उस पर कोई हरकत काम नहीं करती, यानी कोई निशान कोई अलामत कोई काम नहीं करता, यानी अब्र। अब देखिएगा, अलीफ और बे मिल गया तो अब्र हो गया, और रे उसके आगे साकिन है, उसके ऊपर कोई हरकत नहीं है, उस पर कोई अलामत नहीं है, तो वो अब्र पढ़ा जाएगा। अलीफ बे अब और रे साकिन, तो अब्र अब्र अब्र। अब्र का मतलब होता है बादल, अब्र। आगे दूसरा हर्फ देखते हैं हम, देखिएगा उस पर लिखा हुआ है, कोई हरकत उस पर कोई जज़म उस पर लगी हुई नहीं है, लेकिन उसे पढ़ा कैसे जाएगा। ये है बे, इस पर हम इसमें पेश लगा लेते हैं बे और उसके बाद जज़म लगाते हैं, तो ये हो गया बे पेश बू और रे साथ मिल गया तो बुर। और जीम जो है साकिन है, उस पर कोई हरकत नहीं है, तो बुर्ज। बुर्ज आप जानते हैं जो किले में हुआ करती थी, बुर्ज। उसके बाद ऐसे ही आगे चलिए, बे पे ज़बर लगा हुआ है और खे पे जो है जज़म है, तो बख और ते साथ में है, ते साकिन है, उस पर कोई हरकत नहीं है, उस पर कोई अलामत नहीं है, तो ये हो गया बख्त बख्त बख्त। तो पहला हर्फ हमने पढ़ा अब्र, जिसमें हमने जज़म लगा है और वो लफ्ज़ बना अब्र, और उसके बाद बुर्ज। बुर्ज के बाद हमने पढ़ा बख्त। बख्त वो होता है जिसे आप नसीब के नाम से जानते हैं, नसीब यानी किस्मत, बख्त को कहा जाता है। आगे चलिए, पे पर ज़बर है और उसके साथ सीन मिला हुआ है, उस पर जज़म है, तो वो पस हो गया, पे सीन पस, और आगे ते साकिन आ रहा है, तो ये पढ़ा जाएगा पस्त। तो पे जो है उसके साथ सीन मिल गया, सीन को हमने मिला दिया और फिर उसके आगे ते रह गया, और ते साकिन है, ते पे कोई हरकत नहीं है, तो वो बिल्कुल ठहरा हुआ। साकिन का मतलब होता है ठहरा हुआ, रुक जाना, तो आगे कोई हरकत नहीं है, तो उसके साथ इसको पढ़ेंगे पस्त। पस्त माने हारा हुआ, हार जाना, किसी चीज़ से थक जाना, हाँ भाई हाथ तो हालत पस्त हो गई हमारी, तो ये पस्त। अब आगे चलिए, हम आगे उसके बाद आने वाले लफ्ज़ पर जा रहे हैं। ते पे जज़म नहीं है, ते पे ज़बर है, और फिर खे पे जज़म है, तो ते खे तख, और फिर आगे ते है इसके साथ, देखिएगा तख्त। तख्त आप जानते ही हैं, जिसे आप सिंहासन के नाम से भी हिंदी में जानते हैं, तख्त जिसे राजगद्दी कहा जा सकता है, वो तख्त। आइए आगे चलते हैं, हमारे सामने एक लफ्ज़ और आ रहा है, जे जीम जिसे कहा जाता है, जो जे की आवाज़ देता है, जीम शीन। तो शीन के ऊपर जज़म है, और जज़म जो है वो साकित कर देती है, ठहरा देती है, तो जीम शीन जश, और नून साकिन है, फिर उसके बाद उसको हम पढ़ेंगे जश्न। जशन नहीं पढ़ेंगे, जशन अगर हम पढ़ेंगे तो शीन पे भी ज़बर की अलामत ज़ाहिर होती है, तो जश्न जश्न जश्न। जश्न आप जानते हैं जिसे कहते हैं समारोह, जलसा,
یا کوئی فنکشن، جشن، یہ جشن ہے۔ اب آگے چلیے، ہمارے سامنے پھر ایک حرف کے ساتھ ملا کر کے جزم کو لفظ بنایا گیا ہے، خے ہے، اس پہ آپ کو علامت نظر نہیں آ رہی، لیکن اس کو ہم زبر پڑھا جائے گا، خیر خر، خیر خر۔ خر ویسے اگر ہم آگے کوئی سبق میں پڑھیں گے تو خر کا مطلب ہوتا ہے گدھا، تو خر، اور پھر اس کے بعد چے مل گیا ہے اس کے ساتھ، تو یہ ہو گیا خرچ، جو ہم خرچ کرتے ہیں، خرچ کے بارے میں، یعنی ہم جو صرف کرتے ہیں، یا وے جسے آپ ہندی میں کہتے ہیں، جو خرچہ ہوتا ہے اسے خرچ کہتے ہیں، خرچ۔ آگے چلیے، ہم پھر آگے نیچے والی دوسری لائن میں ہم آ رہے ہیں، اور اس میں ہمیں ایک لفظ دکھ رہا ہے جس میں ہم نے دیکھا ہے یہ دال ہے، میں اسے بنا دیتا ہوں، دال، اور رے، دال پہ تو زبر ہے، رے پہ جزم ہے، تو رے ٹھہر گیا، رک گیا، ساکت ہو گیا، تو دال رے در، اور پھر دال ساکن ہے، دال رکی ہوئی ہے، اس پہ کوئی حرکت نہیں ہے، تو یہ ہو گیا درد، درد نہیں ہوتا ہے، درد، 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 تو یہ درد ہو گیا۔ ایسے ہی آپ یہ دیکھیے، زے پہ زبر کی حرکت ہے اور رے پہ جزم ہے، تو زے رے زر، زر، اگر زر بھی ہم چاہیں تو اس کو یہاں پر رک سکتا ہے، لیکن آگے بھی کوئی حرف ہمارے ساتھ ہے تو اسے دال ملا ہوا ہے، تو زے رے زر اور دال ساکن زرد، زرد، زرد مانے پیلا، زرد۔ اور آگے چلیے، یہ زرد ہو گیا۔ ایسے ہی یہ دیکھیے گا، اس کو آپ پڑھتے ہیں، اب ہم اجے نہیں کر رہے، سخت، آپ دیکھیے گا اس کے اندر سین پہ زبر کی علامت ہے اور خے پہ جزم ہے، سخت، اور پھر تے ساکن ہے، تے پہ کوئی حرکت نہیں ہے، تو یہ سخت ہو گیا، سخت، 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 اور پھر یہ سین پہ زبر کی علامت، رے پہ جزم، اور دال ساکن، سرد، سرد نہیں ہوگا، سرد، سرد، سرد کا موسم جو آپ کہتے ہیں، سرد۔ اور یہ اسی طرح سے ہم اسے پڑھیں گے، اس پہ پیش کی علامت ہے، سین نظر آ رہا ہے، اس کے بعد رے پہ جزم کی علامت ہے، جزم کی حرکت ہے، تو سرخ، سر، سر، اور پھر خے ہے، اس کے بعد اس کو ملا کر کے ساتھ ملا دیا جائے گا، سرخ، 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 سرخ کا مطلب ہوتا ہے لال۔ آگے چلیے، ہم دیکھیے اب چار حرفی حرف آ رہے ہیں ہمارے سامنے، یہ دال ہے، دال، واو پہ حرکت جو ہے کوئی نہیں ہے، لیکن سین پر جزم لگا ہوا ہے، دال واو دو اور سین تے ست، دوست، دوست، دوست۔ پھر یہ درست، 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 دال پہ ہے جزم نہیں ہے، سین پہ ہے جزم، تو دال پاش دو، رے پہ رو اور سین پہ ہے تو دروس، اور پھر تے ساکن ہے، تو یہ ہو گیا درست۔ کیا ہوا؟ درست۔ درست کا مطلب ہوتا ہے صحیح، بالکل رائٹ، جسے آپ کہیں گے درست۔ اور ایسے ہی یہ تین حرف کا لفظ ہمارے سامنے آیا، دشت، دال پہ جزم ہے نہیں ہے، دال پہ زبر ہے، شین پہ جزم ہے، دال شین دش اور تے ساکن دشت، دشت۔ اور ایسے ہی یہ درخت، تو دشت کا مطلب میں آپ کو بتا دوں، دشت کا مطلب ہوتا ہے جنگل، اور درخت، درخت مانے پیڑ، ہم نے شجر بھی پڑھا ہے، اور اسی طرح سے درخت کا مطلب بھی پیڑ ہوتا ہے۔ تو دوست، درست، دشت اور درخت۔ چلیے کچھ آگے بڑھتے ہیں اور کچھ اور اس کے جزم کے حوالے سے کچھ بات کرتے ہیں، چلیے دیکھتے ہیں۔ کچھ ہم نے جملے ہمارے سامنے آئے ہیں، ہم نے چھوٹے چھوٹے جملے بناتے ہیں تاکہ پڑھنے میں آسانی ہو، اور یہ کتاب سے ہی آپ کے لیے ہوئے ہیں، جو آپ کی درسی کتاب جان پہچان ہے، اسی سے یہ جملے اس میں ہیں، ہم اس کو پڑھنے کی مشق کرتے ہیں۔ آئیے، سب سے پہلا جو جملہ ہے، چھوٹی سی بات ہے، اس میں لکھا ہے شین یہ دال، شدید، اور پھر درد، شدید درد مطلب تیز درد، درد ہو رہا ہے اور شدید درد ہو رہا ہے۔ اور پھر اس کے بعد سخت سردی، سخت سردی، سخت، سخت مانے تیز، مطلب بہت سخت، بہت
جسے کہتے ہیں گاڑی والی سردی، سردی ہو رہی ہے، بہت تیز سردی ہو رہی ہے، یہ یہاں تیز درد بتا رہا ہے اور یہاں پہ سخت سردی۔ پھر اس کے بعد آ رہا ہے بڑا، اور یہ تخت، بڑا تخت مطلب بہت بڑی راج گدی جسے کہا جائے، یا بہت بڑا سنگھاسن جسے کہا جائے گا، وہ بڑا تخت۔ اس کے بعد سرخ سیب، یہ سرخ ہے اور یہ سیب، سرخ سیب، سرخ سیب مطلب لال لال سیب۔ اور آئیے پھر آگے چلتے ہیں، یہ دیکھیے گا، اس کو نیا لفظ آپ کے سامنے آیا ہے، پرانا، پرانا، پے جب پیش لگا ہوا ہے اور رے اس کے اوپر جزم ہے، پر، اور پھر الف آ گیا، پورا، اور پھر نون الف نا، پرانا، اور اس کے بعد پے رے، پے زبر کی علامت نظر نہیں آ رہی، لیکن پے زبر پڑھا جائے گا، اور رے پہ جزم ہے تو پر، اور سین ساکن ہے، پرس، پرس، پرس آپ جانتے ہیں جو عورتوں کے پاس بھی ہوتا ہے، جینٹس کے پاس بھی ہوتا ہے، یعنی بٹوا، پرس، جسے بیگ بھی کہا جاتا ہے، عورتوں کے پاس ہوتا ہے، وہ پرس، پرانا پرس۔ اب دیکھیے گا ایک چھوٹا سا سینٹنس، چھوٹا سا جملہ آپ کے سامنے آ رہا ہے، چڑیا درخت سے اڑی، چڑیا درخت سے اڑی۔ میں چاہتا ہوں کہ ایک مرتبہ پھر میں آپ کو اسے دوران کرا دوں، اس کا اعادہ کرا دوں۔ آئیے، شدید درد، سخت سردی، بڑا تخت، سرخ سیب، پرانا پرس، اور چڑیا درخت سے اڑی۔ آئیے اب کچھ آگے مشق کی طرف چلتے ہیں، دیکھتے ہیں کیا کیا ہے آ رہا ہے ہمارے سامنے۔ اب دیکھیے، جو آپ کو مشقی سوالات کی طرف لے کے جا رہا ہوں، سب سے پہلے ہمیں لفظ بنانے کے لیے طرف لے کے گئے ہیں، آپ کی درسی کتاب سے یہ سوال آ رہے ہیں، ان لفظوں کو لکھوائیے۔ تو اب انہیں کو لکھنے کی ہمیں مشق کرنی ہے، اور اس پہ ہمیں حرکت اور جزم وغیرہ جو بھی ہیں، علاماتیں جو ہیں وہ لکھیں گے اس کے ساتھ، تاکہ آپ کی اچھی طرح سے مشق ہو جائے۔ آئیے تیار ہو جائیے، نوٹ بک نکالیے اور اپنا کام شروع کر دیجیے۔ ابر، الف بے، ابر، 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 ابر کا مطلب میں نے بتایا آپ کو، بادل، ابر۔ دوسرا حرف جو ہے جیم شین نون کو لے کر کے ملایا گیا ہے، اور یہ لفظ بنا ہے جشن۔ جشن کو ہم لکھتے ہیں، جشن کو لکھنے کی مشق کرتے ہیں۔ چلیے، یہ جیم آ گیا، اور یہ شین آ گیا، اور یہ نون آ گیا، جیم پر زبر اور شین پر جزم، اور یہ جشن، جشن نہیں، جشن۔ جشن۔ اب میں اس کو ایک کشش کے ساتھ بھی بنا کر کے آپ کو بتا رہا ہوں، جشن، یہ جشن، یہ جشن، اور یہ جشن۔ اس کے بعد پھر چلیے، ہمیں تو مشق کرنی ہے، جشن، جشن۔ تو یہ ہم نے پہلا حرف جو ابر بنا تھا لفظ، اس کو پڑھا، الف بے رے، ابر، ابر یعنی بادل، اور یہ جشن۔ آئیے کچھ اور مشق کرتے ہیں ہم لوگ، چلیے دیکھیے، پھر اب ہمارے سامنے لفظ آیا ہے تخت، تو آئیے لکھتے ہیں، تخت، تخت۔ میں آپ کو بار بار بتاتا ہوں کہ نقطے ہمیں ایک ساتھ بھی لگائے جا سکتے ہیں، اور سنگل سنگل یعنی الگ الگ بھی، ایک الگ الگ ایک ایک کر کے بھی نقطے لگائے جا سکتے ہیں۔ تخت، تخت،
तख्त। अब आइए हम नीचे वाला जो लफ्ज़ है हमारे सामने पस्त, पस्त की मश्क करते हैं। पस्त, पस्त, पस्त। आप देख रहे हैं सीन बना रहे हैं, पे बना रहे हैं और ते बना रहे हैं। पस्त, पस्त, पस्त। अगर मैं इसको पस्त को इसकी बजाय अगर मैं इस पे ये देखिएगा, मैं एक नया लफ्ज़ आपको दे रहा हूँ। ये पस्त लिखा है लेकिन मैं इस पे पू लिख देता हूँ, पे की अलामत, पे पेश की अलामत, और ये पुष्ट, पुश, और ये ते लिख देता हूँ तो ये पुष्ट हो जाता है। लिखा वैसे ही है, सिर्फ हरकत बदल दी और शीन के नुक्ते लगा दिए तो ये पुष्ट हो गया। और पुष्ट का मतलब होता है पीठ। तो ये पस्त और ये पुष्ट, एक नया लफ्ज़ और मैंने आपको दे दिया। आप इसकी भी मश्क कर सकते हैं। आइए आगे चलते हैं। अब हमें दोस्त लिखना है। दो दोस्त, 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 और फिर दोस्त, दोस्त। तो हमने इस तरह से तख्त, पस्त और पुश्त और हमने दोस्त लिखने की मश्क की। आइए और आगे बढ़ते हैं। देखिएगा, अब नीचे दिए हुए आपकी दरसी किताब से ही ये सवाल आया है हमारे पास। नीचे दिए हुए लफ्ज़ों पर जज़म का निशान बनवाइए। अब हमें इसमें देखिए, इन पर जज़म के निशान नहीं है, ये आपने पढ़ा है। इन्हीं पर हमको निशानात लगाने हैं, जज़म की अलामत लगानी है और मश्क करनी है। आइए, सबसे पहला हर्फ है हमारे साथ बुर्ज, तो हमें इस पे मश्क करनी है। तो बे हमने पढ़ा था, तो इसके ऊपर ये रे पे अलामत जज़म की लग गई। ऐसे ही दर्द है, ये दर्द, ये है खर्च, और ये चुस्त, दुरुस्त, दुरुस्त। ये हमने अलामत लगाई। ये बुर्ज हो गया, ये दर्द है, ये खर्च है, और ये चुस्त है, और ये दुरुस्त है। तो चुस्त, चुस्त और दुरुस्त, चुस्त और दुरुस्त मतलब फुर्तीला। आगे चलिए इनके जवाबात देख लेते हैं। देखिएगा, पहला सही है हमारा बुर्ज, फिर दर्द, फिर खर्च, और फिर ये चुस्त और ये दुरुस्त। बिल्कुल सही हमारे जवाबात आ गए। आइए कुछ और मश्क करते हैं, चलते हैं आगे अपने सवालात की तरफ। देखिए, अब आपके सामने स्क्रीन पर आप देख रहे होंगे, आपकी किताब से ये तस्वीरें ली गई हैं, और इन तस्वीरों में जो चीज़ें या आपको अशिया नज़र आ रही हैं, उनको देख करके उनका नाम हमको लिखना है। सबसे पहला आप देखिए, एक लकड़ी का कोई फ़ोटो है, उससे कोई चीज़ बनी हुई है, उसको देख रहे हैं हम, और उसको हमें उसका नाम मालूम करना है। हाँ, आपने सही अंदाज़ा लगा लिया, ये तख्त है। लकड़ी का तख्त भी बनता है, तो ये हमें तख्त लिखना है। ये तख्त। दूसरा, हमारे सामने एक इबादत गाह की तस्वीर नज़र आ रही है, जिसमें ईसाई फ़िरक़े के लोग इबादत करते हैं, जाते हैं वहाँ पर, अपना जिस तरह से भी उनका मामूल है उस तरह से वो इबादत करते हैं। हाँ, ये चर्च है, तो चर्च को हम लिखेंगे। आप अंदाज़ा और आप शनाख्त बहुत अच्छे से करते हैं। चर्च,
یہ تخت ہو گیا اور یہ چرچ ہو گیا۔ آئیے اب آگے چلتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں نیچے کوئی ایک لیڈی کی تصویر ہے، ایک عورت ہے، اس نے ایک ڈریس پہنی ہوئی ہے۔ ہاں، آپ بالکل صحیح میرے تصویر کے حوالے سے پہنچ گئے، یہ نرس ہے جو ہاسپٹل میں ہماری مریضوں کی عیادت میں ہمارے ساتھ شریک رہتی ہے، اس کی دیکھ بھال کرتی ہے، یہ وہ نرس ہے۔ تو اسے نرس کو کیسے لکھیں گے؟ نون رے اور یہ سین، نرس۔ اور آپ یہ دیکھیے آپ کے سامنے ایک تصویر اور ہے، آخری تصویر جو ہمارے آج کی اس اسکرین پر ہے وہ ہے کس چیز کی ہے؟ یہ دیکھیے گا، یہ عورتوں کے پاس اکثر ملتا ہے، یہاں یہ پرس ہے، اس کو بھی ہم لکھ لیتے ہیں پرس، جیسا بھی پڑھا تھا ہم نے، پرس۔ تو یہ تخت ہے، یہ چرچ ہے، یہ نرس ہے اور یہ پرس ہے۔ آئیے ان کے جوابات پہ ہم ایک نظر ڈال لیتے ہیں۔ دیکھیے جوابات، یہ تخت بالکل صحیح ہے، آپ نے بالکل صحیح اندازہ لگایا تھا، یہ چرچ ہے، یہ نرس ہے اور یہ پرس ہے۔ آئیے کچھ اور مشق کرتے ہیں۔ دیکھیے اب ہمارے سامنے سوال نمبر 4 ہمارے پاس آیا ہے، اور حروف کو ملا کر لفظ لکھوائیے اور صحیح حرف پر جزم کا نشان بھی بنانا ہے ہمیں۔ آئیے اب دیکھیے، سب سے پہلے ہمارے سامنے لفظ لکھے ہوئے دال رے دال، تو اس سے لفظ بن رہا ہے، یہ حرف ہے اور اس سے لفظ بن رہا ہے۔ کون سا لفظ بن رہا ہے؟ آپ نے مشق بھی کی ہے، آئیے بناتے ہیں۔ دال رے دال۔ اب ان پہ ہمیں حرکت علامت لگانی ہے، تو دال پہ تو زبر کی علامت ہے اور رے پہ جزم ہے، تو یہ درد ہو گیا۔ درد، درد آپ جانتے ہیں، پین جسے آپ سمجھتے ہیں۔ اور یہ آئیے پھر چلتے ہیں نیچے، سین ہے، خ ہے، تے ہے۔ تو سب سے پہلے ہم نے سین بنایا، پھر اس کے ساتھ خ ملا دیا، اس کے بعد تے ملا دیا، تو یہ سخت، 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 سخت مانے بہت کڑا بھی کہتے ہیں، جسے آپ مطلب بہت زیادہ ٹھوس جسے کہا جائے، وہ سخت کہلاتا ہے۔ اور اس کے بعد آ رہا ہے جیم شین، جیم شین نون، جشن۔ تو آئیے جشن لکھتے ہیں، جیم شین اور یہ نون، جشن۔ کیا علامت ہم اس پہ شین پہ آئی ہے اور جیم پر زبر کی علامت آئی ہے، تو یہ جشن۔ آئیے اور دیکھیے، سین ہے، رے ہے اور دال ہے، تو سین رے سر، تو اس پہ علامت سر، اور یہ دال سرد، سرد مانے ٹھنڈا۔ اور اس کے بعد آپ کے سامنے سین ہے، رے ہے اور خ ہے، سین رے اور خ کو ملانا ہے، تو سین رے، اس پہ پیش کی علامت آئے گی، یہ سرخ لکھا ہوا ہے تو پیش سرخ ہو گیا، اور یہ ہم نے اس کو ملا دیا سر، اور یہ خ ہم نے اس کے ساتھ بنا دیا، تو یہ ہو گیا سرخ۔ تو سب سے پہلا حرف جو تھا دال رے دال سے مل کر کے بنا لفظ درد، دوسرا سخت، تیسرا جشن، چوتھا سرد اور پانچواں سرخ۔ آئیے ان کے جوابات پہ نظر ڈالتے ہیں۔ دیکھیے جوابات، ہم نے درد لکھا تھا، یہ بھی صحیح ہے، یہ سخت لکھا ہے، یہ جشن ہے، اور یہ سرد ہے، یہ سرخ ہے۔ ایک بات اور بتا دوں، جزم جس پہ آ جاتی ہے وہ ساکت ہو جاتا ہے، رک جاتا ہے، ٹھہر جاتا ہے، تو دیکھ لیجئے گا، دال رے در، رک گیا، آگے بعد میں اس کے آگے جو ملایا ہے اس کو ساتھ ملا کے وہ بھی ٹھہرا ہوا ہے، درد۔ اسی طرح سے سارے حرف ملا کر کے ہم نے لفظ بنا دیے۔ آئیے آگے بڑھتے ہیں۔ دیکھیے کچھ اور سوالات ہیں ہمارے سامنے، کچھ حرف ہیں، ان کے ساتھ لفظ بنے ہیں، اور ان پر ہمیں کیا کرنا ہے، یہ اس کے ہدایت ہم پڑھتے ہیں۔ نیچے دیے ہوئے لفظوں سے جزم والے حرف تلاش کر کے لکھیے، اس کے سامنے لکھنا ہے، مطلب جس پہ بھی جزم لگا ہوا ہے ان کو لکھنا ہے ہمیں۔ اب کون کون سے حرف آ رہے ہیں؟ دیکھیے اس کے اندر سین پہ
पेश की अलामत है, लेकिन जज़म लगा हुआ नहीं है, जज़्म लगा हुआ नहीं है, उसे पहचानना है। तो ये हम पढ़ लेते हैं पहले, सीन पेश सू और सीन सुस और ते सुस्त। तो सब इस पे हमारे सामने जज़म लगेगा सीन पे, तो ये सीन हम लिख देते हैं इसमें सुस्त, क्योंकि लफ्ज ठहर गया सुस, और फिर आगे मिलाया है हमने सुस्त। अब आइए आप देखिए, सीन बे और जे, सीन बे सब, तो यहां ठहर गए, हम ठहर गए ना, तो वो सब, और फिर जे आ गया उसके आगे, तो सब्ज। तो इस पे हमारे सामने बे पर जज़म है, बे पे हमने जज़म लगा दिया। और फिर आप देखिए दर और खैते, दरख्त, तो ये दो पे हरकत है, दाल पे भी हरकत है, रे पे भी हरकत है, तो खे जो है उस पे जज़म है, दरख, फिर ते आया है तो दरख, तो हम खे पे जज़म लगाते हैं और इसको खे लिख देते हैं, दरख्त। ऐसे ही आप ये देखिएगा, अब ये एक लफ्ज़ है दाल रे सीन, अब इसको पढ़ना है, तो ये कैसे पढ़ा जाएगा, देखिए मैं बताता हूं, दाल रे दर और सीन साकिन, तो इसमें कहाँ रुका मैं, रे पे, दाल पे या सीन पे, किस पे रुका, हाँ बिल्कुल दर, दाल रे दर, तो रे पर हमारे जज़म लगा हुआ है, तो हम रे पे जज़म लगाते हैं, ये रे हो गया। तो और इसे पढ़ा जाएगा दर्स, दर्स का मतलब होता है सबक, यानी जिसे आपके पाठ, आप हिंदी में लेसन मिला, मुझे सबक मिला, इससे दर्स मिल गया, ये दर्स कहलाता है। आगे आगे चलिए, आगे आखिर में जो हमारे सामने लास्ट में जो आ रहा है लफ्ज़, उसको क्या कहते हैं, कैसे पढ़ते हैं, हश्र, हश्र यानी दुनिया का आखिरी दिन, जिस दिन अल्लाह ताला या खुदाए पाक फैसला फरमाएगा, जो जिसने जैसा किया वो हश्र, हश्र कहलाता है। और एक हश्र होता है किसी का हाल, मैं तेरा हश्र बिगाड़ दूंगा, मतलब हाल बिगाड़ दूंगा, तो हश्र माने हाल भी कह सकते हैं, और हश्र का मतलब आखिरी दिन। तो हश्र कैसे लिखा हुआ है और शीन, शीन पर जो है जज़म है हश्र, तो शीन को हम लिखना है और यहाँ पर हमें जज़म लगानी है हश्र। तो ये हमारे लफ्ज़ हो गए, इसमें से हमने पहचान लिया सुस्त, सब्ज़, दरख्त, दर्स और हश्र के जवाबात पे नज़र डाल लेते हैं। चलिए देखते हैं। सीन बिल्कुल सही है हमारा जवाब, और ये बे है, ये खे है, ये रे है और ये शीन है, तो हमने बिल्कुल सही जवाब दे दिए। और ये देखिएगा, आगे बढ़ते हैं, कुछ और हम बढ़ने से पहले एक मर्तबा फिर जज़म के हवाले से बात करते हैं कि जज़म जो है हर्फ पर लगता है, तो उससे पहले वाला, जो उससे पहले जो हर्फ आएगा उसके ऊपर हरकत होगी और वो उसके साथ मिलकर के साकित हो जाएगा, यानी साकिन होता है। जज़म का मतलब ही साकिन होता है, वो ठहर जाता है लफ्ज़। जैसे मैं बता दूं एक मर्तबा, जैसे ये लगा हुआ है अलीफ आ और फिर बे, इस पे हमने ये लगा दिया साकिन, तो ये अब हो गया, अब। और जैसे मान लीजिए ज़ेर से मैंने लगाया ज़ेर और ये सीन लिख दिया, इस पे जज़म कर दिया, तो ये हो गया इस। और ये अगर मैं इसको लिखूं, इस पे जज़म लगा दूं, तो ये हो जाएगा उस, अब, इस, उस। इस तरह से आज हमने जज़म के बारे में पढ़ा और उसको समझा और उसके मश्क़ी सवालात किए। ये सबक हमारा यहीं इख्तिताम पजीर होता है। आगे आने वाले सबक में आपसे फिर मुलाकात करूंगा और कुछ नई बातें लेकर के आपके सामने आऊँगा। तब तक के लिए आपसे इजाज़त चाहता हूँ और आपसे एक गुजारिश और करना चाहता हूँ कि आप बराबर मश्क कीजिएगा, ताकि आप अच्छे से पढ़ने भी लगें और लिखने भी लगें। शुक्रिया, आदाब।